के लिए तोहफे गम गम लाती है ज़ैना, सुगरा के लिए तोहफे गम लाती है ज़ैना, और बे सिपे नबी सुए वतन आती है ज़ैना, जो पूछता है शाह को शर्माती है ज़ैना, मुंह करके बतिए को ये चिल्लाती है ज़ैना, मुंह करके बतिए को ये चिल्लाती है ज़ैना, अम्मा कहो मुंह किसको दिखाऊं मैं बताएं, सब पूछते हैं भाई को और भाई है लाल, सब पूछते हैं भाई को और भाई है लाल, सब पूछते हैं भाई को और भाई है लाल, चली सुए फिदा मादरे अब्बा, पर दिल में थे सौ तरह के अंदेशा, सर नंगे बशीर उस तरह आया बदले या, देखा जो जलाल उसका लगा कहने वो बे सैदानियों की शानों पर घर से निकल आना कया मत है गला, पर घर से निकल आना कया मत है गला, पर घर से निकल आना कया मत है गला, बतलाओ तो क्या ऐसी मुसीबत पड़ी तुम पर जो ओर के बुरके को निकल आई हो, बोली के सिवा इससे कोई सिवा है कोई इस गम से बरादर, अरे सुनती हूँ के शाबीर मेरा हो गया बे, सुनती हूँ के शाबीर मेरा हो गया बे, अरे सुनती हूँ के शाबीर मेरा हो गया बे, क्या जाने तू किस शाह हुदाईरों से मैं बात करूं शाह खुदा की, लहगीरों से मैं बात करूं शाह खुदा की, लहगीरों से मैं बात करूं शाह खुदा, वो कहने लगा दिल में ये वाहत रतो दला, इस बीबी को सुनने से फकत सदमा है ऐसा, अरे ज़ैनब ने तो खंजर के तले भाई को दे, ज़ैनब ने तो खंजर के तले, ज़ैनब ने तो खंजर के तले भाई को दे, ज़ैनब ने तो खंजर के तले भाई को, और ये होती जो मातल में तो करे, ये होती जो मातल में तो जाता करे, ये होती जो मातल में तो जाता करे, ये होती जो मातल में तो अरे बोला तेरे बिछड़ों से खुदा तुझको मिला, मखदूमा जरा इसमें चले अपना बता दे, मखदूमा जरा
शरीर अपना बता रे मखदूम जरा इसमें शरीर अपना बता तो पहले तो तामुल किया फिर बोली वो दुखिया। अरे शब्बीर की मैं लौंडी हूँ और काशी देशो शब्बीर की मैं लौंडी हूँ और काशी देशो लौंडी हूँ और दुखियारी का लौंडी का भला नामो निशान जगलाम का पुसर रोके पुकारा के मैं समझा यूं बहरे हुसैन अब जो सीमा रवा के लगा पीछ ने सर अपना बोना अब्बास की माँ ने कहा क्यों करता है फरिया वो बोला के अब्बास अली आए मुझे यार तुम बोला के अब्बास अली कासिदे सुगुरा हो तो मैं कासिदे साजा तुम कासिदे सुगुरा हो तो मैं कासिदे साजा आबिद का फरिश्ता मैं आया हूँ इधर जो पूछ ना हो पूछ लो जाती हो किधर जो पूछ ना हो पूछ लो जाती हो किधर जो पूछ ना हो पूछ तो थल्ला के गिरी खाक पा और पूछा कई बार क्यों भाई न देखूंगी मैं शब्बीर का दीदार क्यों भाई न देखूंगी मैं शब्बीर अब मेरे महबूब का अहवाल करे वो कहने लगा कौन सा तन्हाई का मजलूमी का या बेवतनी का बाबों का जला हंसा के तशना दहनी बाबों का जला के तजना दहनी का जरा के तजना दहनी तो पाकों की तो ये हज है के जीने से हुए है प्यास का ये नुक्ता के तड़पे तहे शाम जख्मों की है ये शरा के जैसे जबरोजे तन्हाई है ये शरा के जैसे जबरो तन्हाई दिया ऐसी के प्या दारा है तारे तन्हाई दिया ऐसी के प्या दारा है तारे तन्हाई थी ऐसी अरे जिन जिन का सहारा था जवाब उसने दिया अरे सैदानियों ने मिलके सवार उनको किया सैदानियों ने मिलके सवार उनको किया सैदानियों ने मिलके सवार उनको किया सैदानियों ने मिलके तो ये सुनते ही एक मर्तबा बस ऐसा आया बोली ये गजब का कलमा अरे तूने सुनाया सैदानियों ने बोले पा सैयद को बिठाया अरे सब फौज ने क्या हाल
रिफा हद से उठाया फौज ने क्या हाल रिफाकत से उठाया क्या कोई अजीजों नहीं हाजिर ना زینب نے رکاب شہدی تھامی جو بھائی اس وقت بھی غیرت میرے بچے کو نہ اس وقت بھی زینب نے رکاب شہدی تھامی جو بھائی اس وقت بھی غیرت میرے بچے کو نہ میں نے جو اسے دودھ کی تھی ڈھال پلائی اقرار لیا حجیو حضرت پاپدائی نئے گھر کی نہ محفل کی نہ دنیا کی نہ دین کی اے بار مقدر نہ رہی میں تو کہی اے بار مقدر نہ رہی میں تو پھر ملک بقیے کی طرح کوئی پکار یا فاطمہ للہ خطا بخشو میں باری عباس سے ہر کام میں لونی ہوں تمہارے عباس سے کیا کام میں لونی ہوں تمہاری میں شرم کہیں منہ نہ پھرا لینا میں وار میں شرم کہیں منہ نہ پھرا لینا میں وار میرا کوئی جو شب کبیر نہیں ہے ارے بیٹے کی خطا ہے میری کبیر نہیں بیٹے کی خطا ہے میری کبیر نہیں ہے بیٹے کی خطا ہے میری تقصیر نہیں ہے تو آباد بقیے کی طرف سے ہوئی پیدا بیوی تیرا عباس تو ہے موت ہے زہرا بیوی تیرا عباس تو ہے موت ہے زہرا قاصد بھی پکارا کے خطا کیسی گناہ کیا نیکوں سے برائی بھی کہیں ہوتی ہے حاشا سردانیوں نے خدمت کبیر جو کی تھی یہ مر چکا تھا یہ مر چکا تھا خدا کے لیے تو ہے زندگی کے مطلع تاباں تجھے سلام اے حرف کن کے معنی پنہاں تجھے سلام اے قلب و روح فخر رسولاں
तुझे सलाम। ए कुवते दिले शहे मर्दान तुझे सलाम। शब्बर का दिल संभालने वाले सलाम ले, ए फातिमा की गोद के पाले सलाम ले। तृष्णा दहन सिपाह के सालार पर सलाम। जलते हुए खयाम के सरदार पर सलाम। प्यासी जबां पे दीदे खुबार पर सलाम। मिट्टी भरे हुए लबों रुखार पर सलाम। ए नूरे सजदे तहे खंजर मेरा सलाम। सूखे गले की कटती रगों पर मेरा सलाम। वो जिसकी रीश खून से हुई तरु से सलाम। तड़पा किया जो तपती जमी पर उसे सलाम। रौंदा गया जो सीने अतहर उसे सलाम। था जो बदन दरिंदों की जद पर उसे सलाम। इतनी हरम की फिक्र थी जिस तल्ख काम को तकता था जेरे तेव भी मुड़कर खयाम को। जिन बीबियों की छिन गई चादर उन्हें सलाम। नजरों की जद पे थी जो खुले सर उन्हें सलाम। जेबे सिना थे जो सरे अतहर उन्हें सलाम। थे बे कफन जो तपती जमी पर उन्हें सलाम। ए चाँद के जख्म सीने अकबर सलाम ले। ए खून गर्दने अली असगर सलाम ले। दुर्रे जिन्हें लगाते थे बदखूने सलाम। चेहरों पे मुंतशिर थे जो गेसूने सलाम। सीनों में
सलाम। गर्दन से बंध रहे थे जो बाजू ने सलाम, दिल में भड़कते शोलों को जो कम न कर सके, जो अपने दिल के टुकड़ों का मातम न कर सके। हम भी शरीक आपके गम में है या इमाम, काश जल्द आए कहीं वक्त इंतकाम। आका महाज़ दर्द पे है आपके गुलाम, अश्कों से लिख रहे हैं शहे करबला का नाम। हम पर ये हक है फातिमा के नूरे ऐन का, मौला कबूल कीजिए पुरसा हुसैन का, कबूल कीजिए पुरसा हुसैन का। हम पर ये हक है फातिमा के नूरे ऐन का, कबूल कीजिए पुरसा हुसैन का, मौला कबूल कीजिए पुरसा। بالله السميع العليم من الشيطان اللعين القديم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدرك الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. صلوات سورہ نساء کی یہ آیت
जिसमें हिजरत की तशखीस और हिजरत का तायुन है, आज उन्वान तकरीर है। इरशाद होता है जो अपने घर से बाहर आए अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हिजरत करते हुए, और ऐसे में उसको मौत आ जाए, ऐसे में वो मौत को पा ले, तो उसका अज्र बस अल्लाह ही पर है और अल्लाह गफूर भी है रहीम भी है। हिजरत का तसव्वुर आम मुसलमानों में मुहकम और पुख्तातर है। लफ्ज हिजरत से हर मुसलमान बच्चा वाकिफ है। सबको मालूम है कि सन 622 ईसवी में खत्मी मरतबत ने मक्के से मदीने की तरफ हिजरत की थी, और उसके बाद उमूमन हर वो मुसलमान जो अपने वतन को छोड़ता है और किसी और देश को बसाता है, वो अपने इस सफर को हिजरत और अपने आप को मुहाजिर कहता हुआ पाया जाता है। लेकिन हकीकत हिजरत से हम अभी मालूम नहीं किस कदर दूर हैं। अच्छा है कि हम हकीकत हिजरत को समझने और यह जानने की कोशिश करें कि मकसद हिजरत क्या है और मजाज हिजरत के लिए हकीकत हिजरत कौन सा रुख है इंसान की जिंदगी का। याद रखिए कि हिजरत सही माना में कमाल इनकता है कि आदमी सबसे कटकर सबसे जुदा होकर सिर्फ जात वाजिब का हो जाए, इंसान सबसे जुदा होकर सिर्फ रसूल का हो जाए। यह है हिजरत इलल्लाह और हिजरत इलर रसूल। अमीरुल मोमिनीन अपनी एक दुआ में बारगाह रब्बुल इज्जत में यूं अर्ज करते हैं, इलाही हबली कमाउल इनकता इलैक व अनिर अबसारा कुलूबना बेजियाए नजरहा इलैक। परवरदिगार मुझे अता फरमा कमाल इनकता तेरी जात के लिए कि मैं सारी दुनिया से अलग होकर सारी दुनिया से कटकर बस तेरा ही होकर रह जाऊं, और मेरी दिल की आंखों को वो नूर अता कर के जो हिजाब हाए नूर को झांक करके तेरे जियाए नूर का मुलाहिजा कर सकें, तेरे जियाए नूर का मुशाहिदा कर सकें। यह है कमाल इनकता जिसको हिजरत कहते हैं। हिजरत के सही माना सूरह अनआम की उस आयत में मौजूद है, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मेरी मौत, मेरी जिंदगी, मेरी बंदगी, मेरी नमाजें, हर एक गोशा मेरे हयात का अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, इसी का मुझे हुक्म दिया गया है और मैं अव्वल मुस्लिम हूँ। ये है कमाल हिजरत के सब कुछ जाते वाजिब के लिए हो, सारी जिंदगी जाते वाजिब के लिए हो। मगर कुरान मजीद ने यहाँ एक सराहत फरमा दी है और उस सराहत पर निगाह रहे, मैं यखरुज मिन बैतही मुहाजिरन इलल्लाही व रसूले, जो अपने घर से हिजरत करके अल्लाह की तरफ चले, रसूल की तरफ चले, तो हिजरत अल्लाह की तरफ हो, उसके रसूल की तरफ हो। ऐसा ना हो कि अल्लाह की तरफ हिजरत हो और रसूल से बिगड़ के चले, ऐसा ना हो कि रसूल की तरफ इरादा करे और अल्लाह से दूर होने की कोशिश करे, यह कभी दुरुस्त नहीं होगा। हिजरत वही है कि अल्लाह की तरफ भी हिजरत हो, रसूल की तरफ भी हिजरत हो। जो रसूल का एहतराम न करे वो महाजिर नहीं, जो रसूल की इज्जत का कियाम न करे वो महाजिर नहीं, जो रसूल के अहकाम की इताअत न करे वो महाजिर नहीं, जो रसूल की जिंदगी से खेले वो महाजिर नहीं, जो रसूल के इशारात की तौहीन करे वो महाजिर नहीं। ये मनाजिल मुअय्यन है। अब आइए, अमीरुल मोमिनीन ने हिजरत की तारीफ की
اور ارشاد فرمایا الہجرت قائمت علی حد الاول, ہجرت آج بھی اپنے حد اول پر قائم ہے. والہجرت قائمت علی حد الاول, ہجرت آج بھی اپنی تعریف اول پر قائم ہے. وہ تعریف اول کیا ہے؟ لا یقع اسم الہجرہ علی احد الا بمعرفت الحجت فی الارض, ہجرت کا لفظ واقع نہیں ہو سکتا اس پر جو زمین پر اللہ کی حجت کو نہ پہچانے. لا یقع اسم الہجرہ علی احد الا بمعرفت الحجت فی الارض, اگر زمین پر اللہ کی حجت کا عارف نہ ہو تو لفظ ہجرت اس پر واقع نہیں ہو سکتا. اگر کوئی معصوم کے ساتھ ساتھ چلے, اگر کوئی معصوم کے ہم رکاب بھی ہو اور اگر عارف معصوم نہ ہو تو وہ مہاجر نہیں ہے. عارف معصوم ہو اور ساتھ رہے تو مہاجر ہے. مثالیں میں صدر اسلام میں کیوں ڈھونڈوں؟ میرے سامنے کربلا موجود ہے, مدینے سے 1200 سے زیادہ آدمی چلے ہیں مگر شب عاشور آخری خطبے کے بعد صرف 72 رہ گئے. اس کے معنی یہ ہے کہ ہر ساتھ چلنے والا مہاجر نہیں ہوتا, ہر ساتھ چلنے والا مہاجر نہیں ہوتا. بل ہجرت قائمت علی حد الاول ولا یقع اسم الہجرہ علی احد الا بمعرفت الحجت فی الارض, حجت کی معرفت ضروری ہے. ابراہیم مہاجر ہے, انی مہاجر الی ربی, میں اپنے رب کی طرف ہجرت کر رہا ہوں. ابراہیم کہہ رہے ہیں انی ذاہب الی ربی سیہدینی, میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں, وہی البتہ میری ہدایت کرے گا. یعنی ابراہیم نقل مکان نہیں کر رہے ہیں, ابراہیم ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف نہیں جا رہے ہیں بلکہ کمال سیر بشر میں استکمال فضائل نفسی کے ساتھ ہر آن ترقی فرماتے جا رہے ہیں اور رب کے منشا کی تکمیل کرتے ہوئے ہر آن اس سفر میں مصروف ہے جو سفر کمال ارتقاء انسانیت ہے. اگر آپ کے لیے بھی ہجرت ہے اور اگر آپ بھی عارف معصوم ہیں تو آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے, نقل مکان کی ضرورت نہیں ہے, یہیں بیٹھے بیٹھے ہجرت ہو سکتی ہے. اگر برائی کو چھوڑتے چلیں, نیکی سے قریب ہوتے چلیں, دشمن سے ہٹتے چلیں, دوست کی طرف جاتے چلیں, مولا کے بنتے جائیں, غیر مولا کو دور کرتے جائیں تو یہی ہجرت میں یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ارشاد ہوا جو ہجرت کرے اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف. ہجرت ہجرت سکون چاہتی ہے, ہجرت امن چاہتی ہے. اے ہجرت کی فکر یہی ہے کہ مریم مالا کی ہر حال میں مطابقت ہو. ہجرت ہے, ہجرت ہے. اگر مریم مولا کے اشارے پر صلح ہو جائے تو ہجرت ہے, اگر مریم مولا کے اشارے پر جنگ ہو جائے تو ہجرت ہے. وہ صلح حسن ہو کہ صلح حدیبیہ, وہ جنگ بدر ہو کہ جنگ کربلا, ہجرت ہے, ہجرت ہے. یہاں صلح و جنگ میں فرق نہ کرو, یہ مہاجر کا عمل ہے, وہ جو اپنے رب کی طرف ہجرت کر رہا ہے, وہ جو اپنے رب کی طرف جا رہا ہے. عجیب بات ہے, دنیا اس مسئلے کو یقیناً نہ سمجھ سکی اور دنیا صرف تاریخ کے الجھاوے میں رہ گئی کہ 622 عیسوی میں ہجرت واقع ہوئی. مگر دنیا کو سمجھنا چاہیے کہ وہ ہجرت جو قطمی مکتبت نے کی مکے سے مدینہ کی طرف ہوئی, وہ ہجرت مجمل تھی. اس ہجرت میں اقتصار تھا, اس ہجرت میں مجاز تھا, اس کی تفصیل, اس کی تشریح اور اس کی حقیقت اگر آپ دیکھنا چاہیں تو اس ہجرت میں دیکھیں جو مدینے سے واقع ہوئی اور کربلا کی طرف واقع ہوئی. یہ ہجرت حقیقت ہے, یہ ہجرت حقیقت ہے. رسول چلے تھے اس اعتبار سے کہ دین کی بقا کے لیے اور دین کو بچانے کے لیے ہجرت لازم ہے. حسین چلے تھے اس لیے کہ دین کی محافظت کے لیے یہ ہجرت لازم تھی.
رسول چلے تھے کہ کلمہ گویوں کو بچا لے جائیں, حسین چلے تھے کہ ساتھ والوں کو غلط شہادت عطا کرے اور بتلا دیں کہ ہجرت کے یہ معنی ہوتے ہیں. سنو, وہ ہجرت جو مکے سے مدینے کی طرف ہوئی وہ مجاز ہے, وہ ہجرت جو مدینے سے کربلا کی طرف ہوئی وہ حقیقت ہے. وہ حقیقت کہ جس نے ہجرت رسول کی تشریح کی, ہجرت رسول کی تشریح کی, دونوں الگ الگ نہیں ہے, دونوں الگ الگ نہیں ہے, بلکہ ختمی مرتبہ کی بتلائی ہوئی راہ پر حسین چل رہے تھے اور یہ بتلانا چاہتے تھے کہ میں رسول کی طرف ہجرت کر رہا ہوں, اللہ کی طرف ہجرت کر رہا ہوں, اس کے حکم کی طرف ہجرت کر رہا ہوں, رسول کی مرضی کی طرف ہجرت کر رہا ہوں. یہی وجہ تھی کہ جب مدینے سے جا رہے تھے تو یہ کہہ رہے تھے کہ الہی الہی قد حلر من الامر ما قد علمتا, پروردگار وہ وقت آ گیا جس کا تجھے علم ہے, فاقتر لی ما ہوا لک رضا ولی رسول کا رضا, پروردگار مجھے پسند کر لے اس کام کے لیے جس میں تیری اور تیرے رسول کی خوشی ہو. یہ ہے وہ ہجرت کرنے والا جو اللہ کی طرف ہجرت کر رہا تھا, جو رسول کی طرف ہجرت کر رہا تھا. مگر بات کیا تھی؟ بات یہ ہے کہ ہمارے پاس مقاصد الگ ہے, ہمارے پاس مطالب الگ ہے, ہمارے پاس مفاہیم الگ ہے, ہمارے پاس معنی الگ ہے. کچھ زمانے نے مطالب بدل دیے, کچھ مصلحتوں نے مفاہیم کو بدل دیا, کچھ اقتدار نے یہ چاہا کہ لفظوں کے معنی اس طرح سے زبردست عام اور خاص ہو جائے کہ دنیا اصل لفظ کو نہ سمجھے. ورنہ یہ سمجھنا چاہیے اور جان لینا چاہیے کہ ہجرت کا مفہوم یہ نہیں ہے, ہجرت کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ دولت پر نظر ہو, ہجرت کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ کسی کا ملک لے لو, ہجرت کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ کسی زمین پر جا کے قبضہ کر لو, ہجرت کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ کہیں پہنچ کر اپنے لیے کوئی خاص جگہ پیدا کر لو. ہجرت کا مفہوم بس یہی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلیں, اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر چلے وہاں جہاں کے دین کا مفہوم مرضی مولا ہو. وہاں ہجرت کا مفہوم یہی ہے کہ معرفت معصوم ہو. میرے لفظوں کو اب غور کیجیے, جہاں دین کے مالا مرضی مولا ہے وہاں ہجرت کے معنی معرفت معصوم ہے, اور جہاں دین کے معنی ہی بدل جائے, دین کا مانا ہی بدل جائے وہاں دنیا ہجرت کو کیا سمجھے. دنیا کی نگاہوں میں دین کے مانا کیا ہے؟ دین کے مانا کیا ہے؟ فتح مکہ, 12,000 تلواروں کے سائے میں رسول مکے میں پھر داخل ہوئے مدینے سے فتح مکہ کے بعد. تو بے اختیار ابو سفیان نے عباس ابن عبد المطلب سے کہا, لقد سارا لابن عقیق ملک عظیما, تیرے بھتیجے کو تو بڑا ملک مل گیا, بڑا ملک مل گیا. عبد المطلب نے کہا ملک نہیں نبوت, ملک نہیں نبوت. ابو سفیان کی سمجھ میں نہیں آیا کہ نبوت کیا ہے اور ملک کیا ہے. ابو سفیان کی نگاہوں سے جو آج تک دین کو دیکھ رہے ہیں وہ دین کو اب بھی ملک سمجھتے ہیں. ابو سفیان کی نگاہوں سے جو آج بھی دین کو دیکھ رہے ہیں وہ اب بھی دین کو ملک سمجھتے ہیں, وہ اب بھی دین کا معیار یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کہاں ہے, وہ اب بھی دین کا معیار یہ سمجھتے ہیں کہ سکہ کس کا ہے, فوجیں کس کی ہیں, حکم کس کا ہے, اقتدار کس کا ہے. جو ابو سفیان کی نگاہوں سے دین کو دیکھتے ہیں وہ اب بھی افسوس کرتے ہیں کہ غرناطا سے واپس آ گئے, اسپین سے واپس آ گئے, فلاں سلطنت کو کھو دیا, فلاں حدود سلطنت ختم ہو گئے. یہ ابھی اسی نگاہوں سے دنیا دیکھ رہی ہے, ورنہ کوئی دین کو صحیح معنی میں دیکھے تو یہ پوچھے کہ ظلم کہاں کہاں کیا. ظلم کہاں کہاں کیا اور کس ظلم سے کس اقتدار کو کھویا. ظلم کہاں کہاں کیا اور کس اقتدار سے کس ملک کو کھویا. اگر یہ بات
ذہن میں آ گئی تو پھر سمجھ میں آ جائے گا کہ ہجرت وہ نہیں کرتا جو ظالم ہو, ہجرت وہ نہیں کرتا جو ظالم ہو, ہجرت وہ کرتا ہے جو مظلوم ہو, ہجرت وہ کرتا ہے جو صابر ہو. دنیا اسی انداز سے دیکھ رہی تھی. ابو سفیان نے فتح مکہ کے موقع پر کہا کہ تمہارے بھتیجے کو تو بڑا ملک مل گیا, بڑا ملک مل گیا, اور جب فتح مکہ کے بعد ابو سفیان نے کہا تو اسلام لا لے, کا کن باتوں پر, کا خدا ایک ہے, کا مانا, کا محمد رسول ہے, کا اس میں شک ہے, اس میں شک ہے. بے اختیار کسی نے تلوار کھینچ لی اور کہا اب مانتا ہے, کہا اس سے مانتا ہوں. کا اسلام کیا ہے؟ کا لا الہ الا اللہ, کا تسلیم خدا ایک ہے وحدہ لا شریک ہے, کا محمد رسول اللہ, کا اس میں کچھ شک ہے, کا یہ تلوار ہے, کا تسلیم مان لیا. تو اب جس طرح سے مان لیا اور جس طرح سے وہ اسلام لایا دنیا پر واضح ہے. یہاں تک کہ اس واقعے پر اور تقریباً 25 سال گزر گئے اور سن 32 ہجری ایک بات یاد رکھیے اور وہ یہ ہے کہ ابو سفیان عام الفیل سے 10 برس پہلے پیدا ہوا ہے, رسول سے 10 برس بڑا ہے, اور رسول کی وفات 11 ہجری میں ہوئی ہے. ابو سفیان تقریباً 34 ہجری میں اس کو موت آئی ہے, اور اس طرح سے اس کا سن 94 برس کا ہے, یا کچھ کم یا کچھ زیادہ, 94 سال کا ہے. 32 ہجری میں خلافت حضرت عثمان کے زمانے میں وہ حضرت عثمان کے سامنے آیا اور کہا عثمان یہ گیند اب تم کو مل چکی, اب اس کو اپنے پاؤں میں رکھو, ادل قرہ اس گیند کو گھماتے رہو, وجعل اوتادہا بنی امیہ, اور اطراف میخے لگا کر بنی امیہ کو مضبوط کر دو تاکہ یہ گیند باہر نہ نکلے. وہو الملک, یہ خلافت ملک ہے, یہ ملک ہے, یہ ملک جانے نہ پائے, یہ گیند ہے. ولا جنت ولا نار, نہ جنت ہے نہ دوزخ. حضرت عثمان نے سایہ کیا اور کہا جا باہر جا, یہ دین سے کیوں کھیلتا ہے؟ وہ کہا پچھتاؤ گے اگر میری بات نہ مانو گے, رہنے دو اس گیند کو تمہارے پاس اور بنی امیہ کے پاس, یہ ملک ہے. سن 7 ہجری یہ ملک ہے, سن 32 ہجری یہ ملک ہے. شام کے دربار میں سر حسین آیا اور یزید نے بے اختیار کہا نائبت حاشم بالملک, فلا ملک جا ولا وحی نزلو, حاشم کی اولاد دین کا ڈھونگ رچا کر ملک قائم کرنا چاہتی تھی, نہ فرشتہ آیا نہ وحی نازل ہوئی. آپ نے دیکھا یہ سلسلہ ہے شجر خبیثہ کا. دین جب بھی ملک تھا بعد میں بھی ملک رہا, ملوکیت یزید کے دور میں بھی دین ملک رہا, اور آج بھی اسی نگاہ ابو سفیان سے دیکھنے والے دینی امور کو ملکی مصلحتوں سے حل کرنا چاہتے ہیں, دینی امور کو ملکی مصلحتوں کے ساتھ حل کرنا چاہتے ہیں,
और डॉक्टर फजल रहमान जैसे परवरदगार आगोश दौलत ने तो यहाँ तक कहना शुरू कर दिया कि हम ज़कात के रेट को बुलंद कर देंगे, हम दीन में तब्दीली मसलहतों के एतबार से कर देंगे। तो क्यों? इसलिए कि आज भी दीन मुल्क है। मुल्की मसलहतों के साथ दीन को देखना दीन नहीं है, कुछ और है, कुछ और है। अल्लाह की तरफ हिजरत करने वाला, रसूल की तरफ हिजरत करने वाला रसूल का एहतराम जानता है। जो रसूल के हुक्म की तौहीन करे वो एहतराम रसूल को नहीं जानता, वो एहतराम रसूल को नहीं जानता। एहतराम रसूल हमारी जिंदगी है। रसूल की निस्बत से, रसूल की निस्बत से सारी बुजुर्गी। बहुत तवज्जो से सुनो, रसूल की निस्बत से सारी बुजुर्गी। अरब अजम पे हमेशा नाश करता था कि रसूल हम में है। कुरैश हमेशा गैर कुरैश पर नाश करते थे, रसूल हमसे है। सहाबा नाश करते थे कि सोहबत की इज्जत है। ताबेईन नाश करते थे कि हमने सहाबा को देखा सब में मेरा रसूल मगर अहले बैत। यानी सबके लिए तो निस्बत साबित कि ये दोस्त है, इन्होंने दोस्तों को देखा है, इन्होंने दोस्तों के दोस्तों को देखा है, मगर अहले बैत यही रह गए थे गला कटाने के लिए, यही रह गए थे शहादत की मंजिल पर आने के लिए, यही रह गए थे इस्लाम को बचाने के लिए। मेरी बातों को समझ रहे हो? जब इज्जत का मेयार ढूंढा जाता है इस्लाम में तो कहते हैं रसूल के साथ रसूल की मुताबियत में इतने दिन गुजारे और रसूल की औलाद अल्लाह कितने थे रसूल के कांधे पर ईद के दिन हुसैन को देखने वाले जो शाम के दरबार में बैठे हुए। क्या जमाना बदल गया। अब्दुल वहाब सफीर रूम ने कहा था, क्या है अमीर, मैं मस्जिद में था, मेरा सिन बहुत ज्यादा है, हुसैन बहुत कम सिन है मुझसे, मैं मस्जिद में था मदीने में कि यह बच्चा दौड़ता हुआ आया, दामन ने पांव उलझा, यह बच्चा गिरा, रसूल बेचैन होके दौड़े, बच्चे को उठा के सीने से लगाया और बेख्तियार इसकी पेशानी के जख्म को पोछते जाते थे, बोसा लेते थे और कहते थे खुदावंदा तू उसको दो सर जो इसको दो। अब आपने देख लिया फर्क क्या है। फर्क यही है लायबत हाशिम बिन मोल, हाशिम की औलाद दीन का ढोंग रचाए हुए थी, वो मुल्क चाहती थी, वो ममलकत चाहती थी, उन्होंने एक ममलकत को बनाया, उन्होंने एक एम्पायर को कायम किया। ये रसूल के मुताल्लिक गुमान था और इसके मुताल्लिक जो कुछ अब करना है कल सुबह फिर तफसील से अर्ज करूंगा, एक इल्मी बहस हो जाएगी। आज इस सिलसिले में इतना और अर्ज कर दूं कि अगर अब भी मंजर वाज़ह न हो, अब भी अगर निगाह साफ न हो तो बड़ा धुंधल का है, आगे बड़ी तारीकी है, रास्ता नहीं मिलने वाला है। आलम इस्लाम इंतजार में है, दुनिया आलम इस्लाम के बैलेंस को उलटना चाहती है। जगह जगह फसाद, जगह जगह बलवे, जगह जगह साजिशें, दुनिया चाहती है कि हमसे खेले। आओ हिजरत करें अल्लाह और के रसूल की तरफ। फसिरू इल्लाह, चलो अल्लाह की तरफ, घर छोड़ना नहीं है, रसूल वाले बनो, अल्लाह वाले बनो।
समझो कि कहां बुनियाद में गलती हो गई। अपने हुदूद को न देखो, देखो कि आदिल हो रहा है कि नहीं। देखो जुल्म को रोको, जुल्म न फैलने पाए। बिलादिल कामत समावात वला, अदल ही से जमीन आसमान कायम है, अदल ही से निजाम कुल कायम है। और जहां जुल्म आया सल्तनतें गईं। इसलिए अगर हिजरत मंजूर है तो सुनो अमन रहे, अमन वहां आएगा जहां जुल्म न हो। और जुल्म को दूर करना है तो वल उशय अला महल्ले, हर चीज को अपने महल पे रखते चलो, हर चीज को अपनी जगह पे रखते चलो। ये एक अजीब दर्श है, शहीदों का चहलुम है, गरीबों का चहलुम है, हिजरत करने वालों का चहलुम है। आज ही के दिन ये बात याद आई कि तमीज पैदा करो दीन में और मुल्क में, तमीज पैदा करो दीन में और सल्तनत में, सल्तनत दीन नहीं, दीन सल्तनत नहीं। याद रखने की बातें हैं। और अगर ये बात तय हो गई तो आप उस हस्ती को देखो कि जो ये कहता है लाइन उबीता अला हसक सादा ने मुसहदा व उजर्रा फिल अगलाल मुसफदा अहब इलैया अन अल्लाह व रसूलहु ज़ालिमन लिबाज लिबाद यौम अल क़ियामा। अगर अली को रात भर कांटों पर सुलाया जाए, अगर अली पर अली को तोपो सलासिल में असीर कर लिया जाए तो मुझे पसंद है, मुझे पसंद है। बजाय इसके कि मैं कयामत के दिन, कयामत के दिन अल्लाह और उसके रसूल के सामने जालिम उठूं। यह सबक हमको दिया गया, यह दीन की बातें हैं। इरशाद फरमाया कौन मकान अगर अली को दे दो और अली से यह कहो कि चूंटी के मुंह से किसी पोस्ट जाओ को अली छीन ले तो अली से हो नहीं सकता। अगर यह नाहक है, यह मकाम अदल है, यह मकाम अदल है, यह सब पर गरा है, यह सब पर गरा है। दुनिया इसको पसंद नहीं करती, दुनिया एक लाइसेंशियस लाइफ चाहती है, दुनिया एक ऐसी जिंदगी चाहती है कि जिसमें कोई तनकीद न हो, जिसमें कोई रोक टोक न हो, जिसमें कोई पूछने वाला न हो, जिस जहां हलाल मोहम्मद हराम हो जाए, जहां हराम मोहम्मद हलाल हो जाए। दुनिया समझती है कि अगर ऐसा इख्तदार मिले तो उसको कहो मुल्क। मगर जहां दीन का सवाल आता है और दीन के मुहाफिज हिजरत करते हैं वो ये कहते हैं कि हम तो ऐसा करने नहीं देंगे, हम तो ऐसा करने नहीं देंगे, एहतराम रसूल पेश नजर है। ये कह के निकले हैं कि नाना नाना आपके दीन की हिफाजत के लिए, आपकी दुआओं के साथ आपके खाक की ताबीर बनकर जा रहा हूं। और नाना वो हक अदा करूंगा कि दुनिया जान ले, दुनिया जान ले। सुनो अजीजों, मैं जान रहा हूं कि मेरे हजारों भाई धूप में खड़े हैं, मगर मजबूर हूं, मजबूर हूं। अपनी अदालत की वजह से दसवीं मुहर्रम को कुछ न कह सका था, थोड़ी देर के लिए आज सुन लीजिए। ये अजीब मंजिल है, ये अजब मकाम है। जमाने का इंकलाब देखो, जमाने का इंकलाब देखो कि हुसैन तो चले मर्जी रसूल पर, खाब रसूल की ताबीर बनकर, हुक्म रसूल की तकमील के लिए और तामील के लिए। इब्ने अब्बास ने रोका भी था कि तनहा जाइए, औरतों को क्यों ले जा रहे हैं, तो फरमाया इब्ने अब्बास इन अल्लाह शाह अय्यराहुन्न सबाया, खुदा चाहता है कि मेरी बहनें दरबदर करें। यह है वो मुहाजिर मशीयत इलाही पर चलने वाले जो आगे बढ़े, जो आगे बढ़े। सुनो ये अरब वो थे कि मस्जिद में रसूल आते तो लेट कर दोनों पांव मस्जिद की दीवार पर लगते और मोहम्मद खड़े होते। और ये अरब कहता हदीसना या मोहम्मद, बताओ आज क्या कहना चाहते हो, कोई बात सुनाओ। यानी लेटा हुआ है पांव मस्जिद की दीवार पर रख के पैगंबर से बातें कर रहा है, ये अरब का एहतराम।
یہ آل محمد کا احترام کہ صادق آل محمد کے سامنے اگر پیغمبر کا نام لیا جاتا تو اتنا جھکتے کہ لوگ سمجھتے سجدے میں جا رہے ہیں. تو آل محمد میں اور غیر آل محمد میں سر و پا کا فرق ہے. کچھ سمجھ رہے ہو؟ سر و پا کا فرق ہے کہ کوئی سر جھکا رہا ہے, کوئی پاؤں اٹھا رہا ہے. انہیں کو احترام سکھلایا گیا. گھر میں رسول کے بے عزت نہ جاؤ, رسول کے سامنے پکار کے نہ بولو. انہیں کو سمجھایا گیا, انہیں کو ادب سکھلایا گیا, انہیں کو احترام سکھلایا گیا. تو یہ احترام محمد کو بندگی سمجھ گئے, احترام محمد کو پرستش سمجھ گئے. اور پرستش کہہ کے انہوں نے کہنا شروع کیا جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے محمد مر گیا. یہ خطبہ دیا تھا, جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے محمد مر گیا. کون تھا عبادت کرنے والا عرب میں؟ فقط یہی گھرانہ تھا جو نام سن کے سر جھکاتا تھا, اس کو عبادت سمجھ گئی دنیا. اور آج بھی دنیا جھوٹے احترام کی تو قائل ہے مگر حقیقی احترام سے نہ آشنا. نہیں معلوم محمد کا دل کہاں دکھ رہا ہے, نہیں معلوم محمد کے آنسو کہاں بہ رہے ہیں. سروں گردنوں سینوں کمرے پیغمبر کی تعریف آسان ہے, یسوع پیغمبر کا ذکر وجدانیز ہے مگر آل پیغمبر کے ذکر سے گریز ہے, اہل بیت کے ذکر سے فرار ہے. نہیں معلوم رسول کی آنکھوں سے خون بہ رہا ہے. ام ایمن سے کہا اور ام ایمن نے اس واقعے کو بعد میں پھر بیان کیا. علی نے گواہی دی جب قافلہ کربلا سے نکلنے لگا تو جناب زینب بیان کرتی ہیں کہ میں نے اپنے بھتیجے زین العابدین کو دیکھا کہ رنگ متغیر. بیٹا میرا سنبھالے نہیں سنبھلتا ہے. میں نے کہا سید سجاد کیا مر جاؤ گے؟ اتنا کرب کیوں ہے, اتنا اضطراب کیوں ہے؟ تو رو کے کہا پھپھی اما قافلہ جا رہا ہے, بابا اکیلے. پھپھی اما پھپھی اما کیا میں ان لاشوں کو چھوڑ کے جاؤں؟ تو اس وقت جناب زینب نے یہ کہا عابد بیمار جب تمہارے دادا علی مرتضیٰ 21 رمضان کو دنیا سے جا رہے تھے تو مجھے نزدیک بلا کے کہا تھا زینب جب میرا حسین قتل ہو جائے گا تو بیٹی گھبرانا نہیں, وہاں بستی بسے گی, وہاں شہر آباد ہوں گے, لوگ دور دور سے میرے بچے کی زیارت کو آئیں گے. آج وہی ہے اربعین, آج لاکھوں آدمی کربلا میں ہے. السلام علیکم یا رسول اللہ. میں نے زحمت دی اور سنیے بیٹا نشان بنیں گے, وہ نشان بنیں گے جو قیامت تک باقی رہیں گے. یہ ہمارے علم وہی نشان ہے جس کی پیشین گوئی علی نے کی تھی. یہ نشان ہر دور میں رہیں گے, ہر عصر میں رہیں گے. ان نشانوں کی حفاظت آپ پر لازم ہے مگر اسی تصور ہجرت کے ساتھ کہ حسین کے ہو کے چلو. دنیا انتشار پیدا کرنا چاہتی ہے, پتھر آ جائے نہ مڑو, خنجر برسے نہ رکو, ماتم کرتے چلو. حسین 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 ہمارا سہارا, حسین ہمارا ہاتھ, حسین بے قصوں کا مددگار, حسین ہماری زندگی, حسین ہمارا دین, حسین یہی کہتے ہوئے چلو. ممکن ہے کوئی ناقبت اندیش ماتمی صف میں آ جائے,
गुमराह करने की कोशिश करें। मुमकिन है कहीं से कोई जवाब पहुंचे। जवाब न दो, मुस्कुराते चलो, मुस्कुराते चलो, आले मोहम्मद के बच्चों से सबक लो। आज अपने विकार का सवाल है, अपनी इज्जत का सवाल है, दुनिया की निगाहें तुम पर लगी हुई है। देखो किस शान का ये काफिला चला। जनाब ज़ैनब ने कहा, बेटा बेटा घबराओ नहीं। कहा फूफी अम्मा, फूफी अम्मा, मेरे दादा ने और भी कुछ कहा था। कहा बेटा, उम्मे अहमद ने तो यहाँ तक कहा था कि बस्ती बसेगी। मैंने बाबा से पूछा, बाबा फिर हम कहाँ जाएंगे? तो रोते कहा, ज़ैनब तू दर बदर फिरेगी। ज़ैनब तू कूफा जाएगी, तू बाजारों में फिरेगी, तू शाम के दरबार में जाएगी। मगर ज़ैनब सब्र करना, ज़ैनब सब्र करना भाई, थोड़ी सी तवज्जो। मैं चाहता हूं कि जो समझो गौर से समझो। करबला में कोई और घराना होता तो इन मुसीबतों के बाद मुर्तद हो जाता। न दीन न मजहब, जब हमारे घराने ने अल्लाह की इतनी इबादत की वही मदद नहीं करता तो हमको दीन की जरूरत नहीं। मगर यह है मोहम्मद का घराना और यह है हिजरत इला रसूल। हिजरत इला रसूल, भाई की लाश से गुजरे तो मदीने की तरफ रुख करके नाना अस्सलामु अलैका या जद्दा, नाना ज़ैनब का सलाम, सल्ला अलैका मलिकुस समा। नाना, आसमान के मलाइका ने आप पर नमाज से जनाजा पढ़ी थी। ये हुसैन खाक को खून में लौट रहा है। नाना कोई नहीं है। ज़ैनब ने सलाम किया भाई की शहादत पर। रसूल को, रसूल को एक सलाम हो चुका, अब हिजरत के खत्म पर एक और सलाम बाकी है। अब गुफ्तगू समझ गए, समझ में आई? अब गुफ्तगू आपके समझ में आई? मैं दो चार दूंगी। कूफा आए, दरबार में आए, बाजार में आए, शाम में आए, शाम में खुतबा पढ़ा। शाम की फतह ज़ैनब के हाथों हुई। कैद खाने में आए, एक बच्ची मर गई, बच्ची को कैद खाने ही में दफन किया। शाम के मर्दों ने बगावत की और कामीर, इससे बढ़ के कोई बेगैरती नहीं है कि रसूल की औलाद यूं मरे, मुसलमानों के मुल्क में यूं मरे। यजीद, अब ये कैदी हमसे देखे नहीं जाते। अच्छा अच्छा अच्छा, रिहा करो, बुलाओ अभी दे बीमार को, बुलाओ अभी दे बीमार। बेड़िया थामे, गर्दन झुकाए, दरबार में आए, तख्त के दाहने जानिब जगा दी और कहा, बैठो बैठो फरमंदे रसूल। कोशिश की बेड़िया निकालने की मगर जख्म ज्यादा थे। कहा हद्दाद को बुलाओ। हद्दाद आया, उसने बेड़िया काटी। हाय सैयद सज्जाद, मोहम्मद की औलाद इसलिए थी, इसलिए। बेड़ियां काटी, उसने अदब से अर्ज किया, फरजंद रसूल आपके जग की शरीयत में यह हुक्म है कि अगर कातिल मकतूल का खून बहा दे तो मकतूल कातिल मकतूल के वारसा कातिल को माफ कर देते हैं। फरजंद रसूल, यह 60,000 दिरहम है, यह आपके बाप का खून बहा है, कबूल कीजिए। पर्दे पर शहजादी ज़ैनब का हाथ था। यजीद, यह खून बहा मेरे नाना को क़यामत से। यजीद, अगर रिहाई का हुक्म देता है तो हमको किसी चीज की जरूरत नहीं है, हमको मालो मता की जरूरत नहीं है,
हमारा लूटा हुआ सामान ला। लूटा हुआ सामान आया, शहजादी ने न कानों के दौहर लिए, न गले के किलादे लिए, न अलकाल लिए, न चादरें ली, सब को हटा के वापिस कर दिया। कब वक्त एक चीज चाहिए थी मिल गई, ये मेरे भाई का कुर्ता, ये मेरे भाई का कुर्ता है। जाऊंगी तो अम्मा की लाइफ पे जाके डाल दूंगी, ये जिसको चक्की पीस पीस के पाला था ये उसका था। हमको मातम करने दे, शाम में 3 दिन या 7 दिन मातम हुआ, काफिला चला। जब चला काफिला तो आमिर अभी इमाम से कहा, जिस रास्ते पर कैद खाना वाते, कैद खाने के सामने काफिला ठहरा तो महमिल जब पर्दे को हटा के कहा, शाम की औरतों इधर आओ, इधर आओ, मेरी एक बच्ची यहाँ अकेली है, मेरी एक बच्ची यहाँ अकेली है, तुम साहेब औलाद हो, कभी कभी मेरी बच्ची के साथ यहाँ अकेली आना। घबराओ नहीं, घबराओ नहीं, यहाँ अकेली मजलिस है ना, यहाँ अकेली मजलिस है, अगर जिंदा रहे तो फिर देखे, फिर देखे। काफिला चला, जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रास्ते पर खड़े थे, आप इधर बीमार घोड़े से कूद पड़े, कहा जाबिर कैसे, कहा आपके बाबा ने भेजा है नयाबत के लिए, आपके बाबा ने भेजा है, मैं कब्र से लिपटा हुआ था, आवाज आई जाबिर जाओ, बहन आ रही है, बहन आ रही है। जैनब आए, दूर से भाई को देखा, भाई की कब्र को देखा, कहा बहन का सलाम लो, लुट के आई हूँ, असीर हो के आई हूँ, बेटी को खो के आई हूँ। 3 दिन मातम रहा, अभी जबी मारने का फूफी अम्मा मदीना चले, कहाँ बेटा चलो, काफिला तैयार हुआ, नाके बिठाए गए, एक एक बीवी सवार हुई। जब शहजादी की सवारी का वक्त आया तो बड़ी हसरत से फुरात के करारे देखा, फिर भाई को देख के कहा, अब उठते नहीं बहन के लिए, अब उठते नहीं बहन की सवारी के इंतजाम के लिए, हुसैन बहन जा रही है। नाके पर ज़ैनब सवार हुई महमिल में, एक मतलब मुड़के देखा, मुड़के देखा, हुसैन की कब्र से कोई बीवी लिपटी हुई है। नाके को बिठाया, महमिल से उतरी, कब्र के करीब आई, देखा उम्मे रबाब है, कहा भाभी चलेंगी नहीं, इरादा नहीं है वतन चलने का। शहजादी मैं जाके वतन क्या करूं, मेरे 2 बच्चे थे, एक बेटी मेरी शाम में, मेरा 6 महीने का बच्चा कल बना, ये मेरे भाई की बीवी मैं नहीं आती। करबला में रह गई, 1 साल वहीं रोते रोते वहीं मर गई। काफिला रवाना हुआ, मदीने के करीब काफिला पहुंचा, आबिद बीमार ने अहले मदीना को सलाम किया, अपना खुतबा दिया और कहा, अहले मदीना, मेरे जब ने हमारी मोहब्बत को वाजिब किया था, अगर रसूल ये कह के मर जाते कि मेरी अहले बैत जहां मिले कत्ल करो, तो वही जुल्म होता जो आज हुआ, वही जुल्म होता जो आज हुआ। अच्छा अहले मदीना, चलो आगे बढ़ो, हम आ रहे हैं, हम रोज़े रसूल पे जाएंगे। वो मैं यखरुज मिन बैतिही मुहाजिरन इलल्लाह व रसूलिही, ये हिजरत है रसूल के अम्र से, रसूल की मर्जी से रसूल की तरफ, ये हिजरत है ज़ैनब है। अब ज़ैनब चली, काफिला चला, आगे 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 बशीर पुकारता चला,
یا اہل یثرب لا مقام لکم بها قتل الحسین فدمائی مدرارو اے اہل مدینہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا حسین قتل ہو گئے جتنا رونا ہے رو لو بشیر کہتا ہے جیسی آواز بلند ہوئی سب سے بچے پہلے چھوٹے چھوٹے بچے دوڑ کے آئے چھوٹے چھوٹے بچے دوڑ کے آئے میری سواری کو گھیر لیا اور ہر ایک بچہ پوچھتا تھا بشیر اون محمد آ گئے اون محمد آ گئے قاسم آ گئے کیوں بشیر علی اکبر آ گئے کیوں بشیر ہمارے ساتھ کھیلنے والے بشیر کہتا ہے میں نے سب جگہ چلو روضہ رسول چلو ہجرت الی رسول بشیر کہتا ہے کہ میں محلہ بنی ہاشم میں پہنچا قیامت کا مجمع تھا عورتیں مرد بچے سب راستے پر آ چکے تھے اور ایک شور تھا ایک طوفان بکا تھا گریے کے غلغلے سے کہیں آواز نہیں جاتی تھی میری نگاہ ایک مرتبہ پڑی ایک ضعیفہ پر جو ایک چھوٹے سے بچے کا ہاتھ ہاتھ میں تھامے بڑی حسرت سے مجھے دیکھ رہی ہے میں نے اس بچے کو دیکھا دیکھا اس کی معصوم آنکھوں میں آنسو برابر بھرے ہوئے ہیں اور برابر ٹپکتے جا رہے ہیں مجھے دیکھ کر ایک مرتبہ اس بچے نے اس ضعیفہ کے ہاتھ کو جھٹکا دیا اور وہ مدمے میں گھس پڑا میں اپنی سواری سے کودا یہ سمجھ کر کہیں کہیں یہ بچہ کچل نہ جائے میں نے بچے کو گود میں اٹھا لیا میں نے کہا صاحبزادے اس مدمے میں کیوں آئے کہا میرے بابا آ گئے میں نے کہا بابا کا نام کیا ہے کہا ابا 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 میں نے بچے کو گود میں لگائے ہوئے سینے سے لگائے ہوئے میں چلا یہاں تیری جملے ہیں بشیر رکا روضہ رسول کے سامنے ایک مرتبہ بڑے جلال سے بڑے وقار سے بڑی شان سے نبی کی نواسیاں مدینہ رسول میں داخل ہوئی جملے کلثوم یہ کہتی ہوئی آئی مدینہ تو جدنا لا تقبلینا فبل حسراتی ولا دانی جینا نانا کے مدینے ہم کو قبول نہ کر بڑے دکھ اٹھا کے آئے ہیں ہمارے والیوں کو کھو کے آئے ہیں گودیوں کو ویران کروا کے آئے ہیں اے مدینے ہمارے آنے کو قبول نہ کر اور یہ کہہ کے جب روضہ رسول کے سامنے یہ قافلہ رکا تو یہ منظر دیکھنے کے قابل تھا ام البنین بھی محمد حنفی آبی عبداللہ ابن جعفر طیار بھی فاطمہ سہرا بھی تمام ہاشمیات شہزادیاں بھی تمام ہاشمی مرد بھی کیا ایسے میں سب کی نگاہ ایک ناخے پر تھی وہ ناخا بیٹھنے سے پہلے محمل کا پردہ الٹا اور زینب زمین پہ گر بس ہو گیا چلو ہو گیا چلو مولا سدھارو مولا اگر زندگی باقی ہے تو سالے آئندہ پھر ماتم کریں گے شہزادی گری اور دور سے لے لوگے کی طرف چلی دونوں ہاتھوں سے دروازے کو تھاما کہ نانا زینب کا سلام ہو نانا زینب کا سلام ہو نانا ہر آنے والا تحفہ لاتا ہے نانا یہ تیرے بچے کا کوٹا ہے گریب پہچان دیا اور اپنا رخسار گریب